बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे माशरे में आज भी बहुत से लोग इस तरह के हैं कि जिनसे लोग मिलना चाहते हैं, जिनसे ताल्लुकात रखना चाहते हैं, जिनके पास बैठना चाहते हैं, उनसे गुफ्तगू करना चाहते हैं। ये वो लोग हैं जो अच्छे अखलाक के मालिक हैं, जो पॉजिटिव थिंकिंग रखते हैं, लोगों के काम आते हैं और लोगों की मुश्किल में उनके साथ खड़े हो जाते हैं। इसके बरक्स हमारे माशरे में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इंतहाई मुतकब्बर हैं। वो किसी को कुछ नहीं समझते, अपने आप को दर्जा कमाल पे फायज समझते हैं। ये वही लोग हैं जो लोगों के दिलों में नफ़रत डालते हैं और किसी को खुश होता देख कर परेशान हो जाते हैं। तो आज के इस लेक्चर में हम ये देखेंगे कि वो कौन से तरीके हैं कि जिनको हम फॉलो करके अपनी शख्सियत को बेहतर बना सकते हैं। तो सबसे पहला तरीका जो है वो है आपका अच्छा लिबास पहनने। आपका अच्छा लिबास आपकी शख्सियत का गम्मास होता है। हम ये कहते हैं कि एक अच्छा लिबास ही बंदे की पहचान होती है। आपने अक्सर महसूस किया होगा कि जब आप घर से ऑफ़िस के लिए तैयार होकर निकलते हैं, ड्रेसिंग करते हैं, अपने आप को फ्रेश फील करते हैं और आपके अंदर उस वक्त कॉन्फिडेंस भी ज़्यादा होता है और आप ज़हनी तौर पर ज़्यादा रिलैक्स भी होते हैं। तो आप अपनी शख्सियत को बेहतर बनाने के लिए सबसे पहले अच्छे लिबास का इंतखाब करें। आपका लिबास साफ़ सुथरा होना चाहिए, मौसम के मुताबिक होना चाहिए। इसी तरह आप अपनी खूबियों को जानें। अल्लाह ताला ने आपको बहुत सी खूबियाँ दी हुई हैं। आप देखें कि अल्लाह ताला ने कितनी आपको खूबियाँ दी हुई हैं। उन पे अगर गौर करें तो आप अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे और इसी तरह अपने अंदर मज़ीद खूबियाँ पैदा करने की कोशिश भी करेंगे। इसी तरह एक अच्छी शख्सियत के लिए ये बात भी ज़रूरी है कि आपके ज़हन में नाकामी का कभी डर नहीं होना चाहिए कि मैं ये काम शुरू करने लगा हूँ, मैं इसमें नाकाम हो जाऊँगा। ना आपने नाकामी से डरना है, ना किसी और से डरना है। डरना है तो सिर्फ रब से डरना है। और जब आपका यकीन सिर्फ इस बात पे हो जाएगा कि ज़मीन सारी मुखालिफ हो, फलक भी हो अदुव मेरा, बिगड़ता कुछ नहीं यारब, निगहबां हो जो तू मेरा, तो आपकी शख्सियत में एक बला की ताकत आ जाएगी और अपने काम को बहुत अच्छे अंदाज में सर अंजाम देने के आप काबिल भी हो जाएंगे। इसी तरह आप मकसद के हसूल के लिए मुसलसल कोशिश करते रहें। हमारे यहाँ कुछ लोग इस तरह के भी हैं जो मकसद का तयन करते हैं और स्टार्ट में बड़ी कोशिश भी करते हैं, लेकिन अभी उनको वो मंजिल मिली नहीं होती। मंजिल के मिलने से पहले ही अपनी कोशिश को छोड़ देते हैं। तो आपके काम में, आपकी कोशिश में कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, तसलसल होना चाहिए। जब तक आपका वो काम मुकम्मल नहीं हो जाता आप उसको कभी ना छोड़िएगा। ये आपकी शख्सियत की एक पहचान बन जाएगी। बल्कि आप अपना तारफ़ भी करवा सकेंगे कि जो मैंने काम शुरू किया है ना ज़िंदगी में, वो कभी अधूरा नहीं छोड़ा, मैं उसको बर वक्त मुकम्मल करता हूँ। इसी तरह हर वक्त संजीदा रहना जो है, ये भी आपकी शख्सियत की ख़ामी है। आपने हर वक्त संजीदा नहीं रहना, बल्कि दोस्तों से हंसी मजाक भी करनी है। और अगर आप जो लोग आप देखते हैं कि जो ज़्यादा संजीदा होते हैं उनके दोस्तों में कमी हो जाती है। वो हर वक्त टू दी पॉइंट ही बात करते हैं, लेकिन इसके बरक्स वो लोग जो खुश मिजाज होते हैं, लोग उनके पास बैठते हैं और उनसे ज़्यादा दिल की बातें शेयर करते हैं। इसी तरह आप अपनी सलाहियतों पर शक न करें। अल्लाह ताला ने आपको बेशुमार सलाहियतें दी हुई हैं। वो खालिक़ कायनात की तकसीम है। उसने किसी के अंदर कोई सलाहियत बहुत ज़्यादा रखी है और किसी दूसरे के अंदर कोई दूसरी सलाहियत रखी हुई है। इसलिए आपके अंदर जो भी सलाहियतें हैं उस पर कभी शक ना करें और कॉन्फिडेंस के साथ जो भी काम करें उसको अच्छे अंदाज में करें। इसी तरह आप लोगों की गुफ्तगू को इंतहाई तवज्जो के साथ सुनें। आपने देखा होगा कि उन लोगों को ही ज़्यादा पसंद किया जाता है जो दूसरों की बात को तवज्जो से सुनते हैं।
اس کی مثال یہ دی جا سکتی ہے کہ جب ہم بیمار ہوتے ہیں تو پھر کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، اور ڈاکٹر کو جا کے ہم اپنی بیماری کے بارے میں اے ٹو زی بتانا چاہتے ہیں، میرے یہ معاملات ہیں، مجھے اس وقت یہ پرابلم ہوتی ہے، اس طرح میری پرابلم ٹھیک ہو جاتی ہے۔ لیکن ڈاکٹر اگر آپ کی بات توجہ سے نہیں سنتا تو آپ یقیناً یہ سوچیں گے کہ جو ڈاکٹر میری بات ہی نہیں سن رہا وہ میرا علاج کیسے کرے گا۔ تو بالکل ایسے ہی آپ پبلک ریلیشنز میں، پبلک میٹنگز میں بھی آپ یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ آپ نے ہمیشہ جو ہے دوسروں کی بات کو توجہ کے ساتھ سننا ہے۔ اسی طرح آپ نے اپنی بات کو اچھے انداز میں کرنا ہے۔ بات کرنے کا سلیقہ جو ہے وہ اچھے لوگوں میں ہوتا ہے، اچھی شخصیت کی پہچان ہوتا ہے۔ جیسے ڈاکٹر اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ ناز ہے طاقت گفتار پہ انسانوں کو، بات کرنے کا سلیقہ نہیں نادانوں کو۔ تو آپ نے جب بھی بات کرنی ہے اچھے انداز میں کرنی ہے، کیونکہ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی فرمایا تھا کہ تا مرد سخن نہ گفتہ باشد، عیب و ہنرش نہ ہفتہ باشد۔ جب تک آدمی نے بات نہ کی ہو اس کی خوبیاں اور خامیاں چھپی رہتی ہیں۔ تو آپ جب بھی گفتگو کریں اچھے انداز میں کریں۔ اسی طرح آپ اپنے جذبات کو کنٹرول رکھیے گا۔ پہلوان وہ نہیں ہوتا جو دوسرے کو پچھاڑ دے، پہلوان تو وہ ہوتا ہے جو غصے پر قابو پا لے۔ آج ہماری بہت سی بیماریوں، بہت سے مسائل کی وجہ صرف اور صرف جذبات پہ کنٹرول نہ کرنا ہے۔ ہم جذبات کی رو میں بہہ جاتے ہیں اور وہ کام کر دیتے ہیں جس کے بارے میں ہم خود بھی توقع نہیں رکھتے۔ تو ایک اچھی شخصیت کی یہ پہچان ہوتی ہے کہ وہ اپنے جذبات کو کنٹرول میں رکھتا ہے۔ مشکل حالات میں جو ہے اپنے آپ پہ قابو رکھنا یہ ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ کچھ لوگ ہمارے معاشرے میں یہ بھی کہتے نظر آتے ہیں کہ میری یہ بہت بڑی خوبی ہے کہ میں دوسرے کی غلط بات کو برداشت نہیں کرتا۔ بھئی برداشت ہی تو غلط بات کو کرنا ہوتا ہے، درست بات کو تو ہر بندہ سننے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ تو جب کوئی غلط بات کر رہا ہو اس وقت برداشت کرنا ہی آپ کے جذبات کو کنٹرول کرنے کے لیے ضروری ہے۔ اسی طرح آپ اپنی سوچ کو مثبت رکھیں، کیونکہ سوچوں کے بدلنے سے نکلتا ہے نیا دن، سورج کے چمکنے کو سویرا نہیں کہتے۔ آپ کی تھنکنگ جب پازیٹیو ہوگی تو پھر آپ جو کام شروع کریں گے اللہ کی طرف سے اس میں مدد بھی شامل ہوگی اور آپ کے لیے آسانیاں بھی بنتی نظر آئیں گی۔ اسی طرح آپ اپنے کام کو زیادہ ذمہ داری کے ساتھ سر انجام دیں۔ کئی دفعہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم یہ کام جو کر رہے ہیں اس کا معاوضہ تو ہمیں اتنا ہی ملنا ہے اور ہمیں اتنا ہی کام کرنا چاہیے۔ یہ کبھی نہیں سوچنا چاہیے، بلکہ آپ جو کام آپ کر سکتے ہیں اور جتنا کر سکتے ہیں اس کو پورا ایمانداری، محنت اور خلوص نیت کے ساتھ کریں اور پوری جان مار دیں، اس پہ محنت کر دیں۔ جو کام کا معاوضہ آپ کو ملنا ہے وہ تو ملنا ہی ہے، لیکن آپ کی جان فشانی کا، آپ کے خلوص کا صلہ اللہ کی ذات کی طرف سے آپ کو ضرور ملے گا، اور وہ کسی اور انداز میں ہو سکتا ہے۔ وہاں پہ ہی آپ کی پروموشن ہو جائے، آپ کے کام کو دیکھ کے وہاں پہ ہی آپ کو پروموٹ کر دیا جائے، یا کسی اور جگہ پہ آپ کو اس کا صلہ ضرور ملے گا۔ اس لیے اپنے کام کو زیادہ ذمہ داری کے ساتھ سر انجام دیجیے گا۔